This is the end, Abu John. Justice is served. मुकम्मल तारीखी मालूमात हासिल करने के लिए वीडियो को स्किप हरगिज ना करें। क्या आप जानते हैं कि मक्का का एक ताकतवर सरदार जिसे लोग अबू अल-हकम यानी हिकमत का बाप कहते थे, आखिरकार अबू जहल यानी जहालत का बाप बन गया और नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उसे इस उम्मत का फिरौन का खिताब दिया। ये कहानी एक ऐसे शख्स की है जो जहीनियत, ताकत और इज्जत का मालिक था, मगर गुमान और जिद ने उसे अंधा कर दिया। आइए इसे एक जिंदा दास्तान की तरह सुनते हैं। मक्का की गर्म रेतों में, जहां खानाए काबा के करीब कुरैश का एक मुअज्जज खानदान बनु मखजूम आबाद था। इस खानदान का सरदार था अम्र बिन हिशाम। वो निहायत जहीन, फसीहुल लिसान, जिस्मानी तौर पर ताकतवर और सियासी तौर पर बाअसर शख्स था। कुरैश उसकी अकल व दानिश की वजह से उसे अबू अल-हकम कहते थे। लोग उसकी बातों पर कान धरते, उसकी कयादत मानते और उसे मक्का के बड़े सरदारों में शुमार करते। तिजारत, जंग और कबीला मामलों में उसका असर व रसूख दूर दूर तक था। मगर फिर एक दिन मक्का में एक इनकलाब बरपा हुआ। अल्लाह ताला ने अपने आखिरी नबी हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मुबअ्स फरमाया। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने तौहीद का पैगाम दिया, बुत परस्ती की मजम्मत की और लोगों को अल्लाह की तरफ बुलाया। इब्तिदा में ये दावत खुफिया थी, मगर जब ये खुलेआम शुरू हुई तो कुरैश के बड़े बड़े सरदारों ने मुखालिफत की। अबू जहल उन सब में सबसे आगे निकल आया। वो न सिर्फ खुद ईमान लाने से इनकार करता बल्कि दूसरों को भी रोकने के लिए हर मुमकिन जुल्म का सहारा लेता। वो कहता कि अगर हम मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बात मान ली तो हमारे अबाओ अजदाद का मजहब खत्म हो जाएगा, हमारी कौमी इज्जत डूब जाएगी और हमारी तिजारत पर पानी फिर जाएगा। उसकी मुखालिफत सिर्फ ज़बानी न थी बल्कि सख्त तरीन तशद्दुद की शक्ल इख्तियार कर गई। वो कुरान की तिलावत सुनकर शोर मचाता, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का मजाक उड़ाता और मुसलमानों को जिल्लत देने के नए नए तरीके निकालता। खास तौर पर गरीब, गुलाम और कमजोर मुसलमान उसके जुल्म का निशाना बनते। एक दर्दनाक मिसाल हजरत सुमैया बिन्त खयात की है। हजरत सुमैया एक बूढ़ी, गरीब और हबशी नस्ल की खातून थी। उनके शौहर हजरत यासिर और बेटे हजरत अम्मार भी मुसलमान हो चुके थे। ये खानदान बनु मखजूम के इलाके में रहता था और उनके पास कोई ताकतवर कबीला न था जो उनकी हिफाजत करता। अबू जहल ने उन पर सख्त तशद्दुद शुरू कर दिया। वो उन्हें गर्म रेत पर लिटाता, भारी पत्थर बांधकर धूप में खड़ा करता और मुख्तलिफ अजियतें देता। एक दिन जब हजरत सुमैया ने अपने ईमान पर डटे रहने से इनकार कर दिया तो अबू जहल का गुस्सा हद से बढ़ गया। उसने एक नीजा उठाया और हजरत सुमैया के पेट में घोंप दिया। इस तरह वो इस्लाम की पहली शहीदा बनी। हजरत यासिर को भी शहीद किया गया। अबू जहल का दिल इस्लाम से इतनी सख्त नफरत रखता था कि वो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को जानी तौर पर नुकसान पहुंचाने के मंसूबे बनाता रहता। एक बार नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खानाए काबा के पास नमाज पढ़ रहे थे। अबू जहल ने ऐलान किया कि आज मैं उन्हें नुकसान पहुंचाऊंगा, मगर जब वो करीब पहुंचा तो अल्लाह ताला ने उसे रोक दिया। वो खौफजदा होकर वापस लौट आया। उसने बाद में बताया कि उसे आग का गड्ढा, अजीब मखलूकात और परों वाले फरिश्ते नजर आए। कुरान मजीद में इस वाक्य का इशारा मौजूद है। उसकी साजिशों ने मक्का में मुसलमानों की जिंदगी अजीरन कर दी। 3 साल तक बनु हाशिम और बनु मुत्तलिब पर इक्तिसादी बाइकॉट लगा दिया गया। मुसलमान शिबैबी तालिब में महसूर हो गए। भूख और प्यास की ऐसी हालत हुई कि लोग दरख्तों के पत्ते खाने पर मजबूर हो गए, मगर नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और सहाबा ने सब्र किया। आखिरकार जब हालात नाकाबिले बर्दाश्त हो गए तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सहाबा को मदीना की तरफ हिजरत का हुक्म दिया। सैकड़ों सहाबा मदीना पहुंच गए। अब इस्लाम मक्का का एक छोटा सा गिरोह न रहा बल्कि मदीना में एक मजबूत बिरादरी बन चुका था। कुरैश ने सोचा कि अगर मुसलमानों को मदीना में मजबूत होने दिया गया तो हमारी तिजारत और इज्जत दोनों खतरे में पड़ जाएंगी।
انہوں نے ایک بڑا لشکر تیار کیا، تقریباً 1000 جنگجو سوار، ہتھیاروں سے لیس، عورتیں بھی ساتھ تھیں جو جنگ کے بعد جشن منانے کے لیے آئی تھیں۔ دوسری طرف مسلمان صرف 313 تھے، ان کے پاس کم ہتھیار اور سواریاں تھیں، مگر ان کے دل اللہ کے خوف اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت سے بھرے ہوئے تھے۔ یہ جنگ بدر کے مقام پر 17 رمضان 2 ہجری کو ہوئی۔ جنگ سے پہلے قریش کا لشکر بدر کے قریب پہنچا۔ کچھ عقل مند سرداروں نے جیسے عتبہ بن ربیعہ نے مشورہ دیا کہ واپس چلے جائیں۔ انہوں نے کہا کہ ہم نے اپنے قافلے کو بچا لیا ہے، اب لڑنے کی ضرورت نہیں، مگر ابو جہل نے تکبر میں انکار کر دیا۔ اس نے گمان سے کہا کہ ہم بدر جائیں گے، وہاں 3 دن رکیں گے، اونٹ ذبح کریں گے، شراب پیئیں گے، عورتیں گائیں گی اور ہماری بہادری عرب بھر میں مشہور ہو جائے گی۔ ہم محمد صلی اللہ علیہ وسلم اور ان کے ساتھیوں کو ختم کر کے واپس آئیں گے۔ یہ اس کے گمان کی انتہا تھی۔ وہ یقین رکھتا تھا کہ اس کی تعداد اور طاقت کے سامنے مسلمان ٹک نہیں سکتے۔ جنگ شروع ہوئی، مسلمانوں نے اللہ پر بھروسہ کیا۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے دعا کی، اللہ تعالیٰ نے فرشتوں کی مدد نازل فرمائی۔ مسلمانوں کی بہادری لاجواب تھی۔ قریش کے بڑے بڑے سردار ایک ایک کر کے مارے جانے لگے۔ عتبہ، شیبہ، ولید بن عتبہ اور بہت سے دوسرے مشہور لوگ ہلاک ہو گئے۔ ابو جہل لشکر کے بیچ میں تھا، وہ اب بھی فخر کر رہا تھا۔ اسی دوران 2 نوجوان انصاری صحابہ، معاذ بن عمرو بن الزمو اور مووج بن افرا نے اسے تلاش کیا۔ انہوں نے حضرت عبد الرحمن بن عوف سے پوچھا کہ ابو جہل کہاں ہے۔ جب نشاندہی ہوئی تو دونوں اس کی طرف لپکے۔ معاذ بن عمرو نے ایک زبردست وار کیا جس سے ابو جہل کی ٹانگ کٹ گئی اور وہ گر پڑا۔ اس کا بیٹا اکرمہ نے معاذ کا ہاتھ زخمی کر دیا۔ معاذ نے بہادری سے لڑائی جاری رکھی۔ مووج بن افرا نے بھی تلوار چلائی۔ ابو جہل سخت زخمی ہو گیا اور تڑپنے لگا۔ جنگ ختم ہونے کے بعد نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ سے کہا کہ ابو جہل کہاں ہے، دیکھو اسے تلاش کرو۔ حضرت عبداللہ بن مسعود اس کے پاس پہنچے، وہ ابھی سانس لے رہا تھا۔ حضرت ابن مسعود نے اس کے سینے پر پاؤں رکھا۔ ابو جہل نے تکبر میں کہا کہ کیا تم فخر کر رہے ہو کہ تم نے مجھے قتل کیا؟ تم تو ایک چرواہے ہو۔ کیا کوئی شخص اس سے بہتر ہے جسے اس کے اپنے لوگوں نے قتل کیا ہو؟ حضرت عبداللہ بن مسعود نے اس کا سر قلم کر دیا اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس لے گئے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ یہ اس امت کا فرعون تھا۔ ابو جہل کی لاش کو دوسرے مشرکوں کی لاشوں کے ساتھ بدر کے ایک سوکھے کنویں میں پھینک دیا گیا۔ وہ شخص جو مکہ میں عزت اور طاقت کا نشان تھا، ذلت کے ساتھ دفن ہوا۔ یہ داستان صرف ایک تاریخی واقعہ نہیں بلکہ ایک زندہ آئینہ ہے۔ یہ ہمیں بتاتی ہے کہ حق کی راہ میں چلنے والے کمزور بھی غالب آتے ہیں اور باطل کی حمایت کرنے والے طاقتور بھی ذلت پاتے ہیں۔ اللہ تعالی ہمیں حق کو پہچاننے، اسے قبول کرنے، تکبر سے بچنے اور ایمان کی حقیقی طاقت عطا فرمائے۔ آمین۔ آپ نے اس ویڈیو سے کیا سبق سیکھا؟ مجھے بتائیں کہ آپ کو سب سے زیادہ کیا پسند آیا اور اس ویڈیو نے آپ کی زندگی میں کیا تبدیلی لائی۔ اپنی رائے ضرور کمنٹ سیکشن میں شیئر کریں۔ ملتے ہیں ایک اور ویڈیو میں، تب تک اپنی میزبان ایمان افروز کو اجازت دیں۔ اللہ نگہبان۔